बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, भारतीय बिकाऊ और गोदी मीडिया अपनी गंदी जुबान इस्तेमाल करने से बाज ना आया। आज उसी नेपाल और गोरखा बिरादरी के खिलाफ बक बक कर रहा है जो हमेशा से भारतीय सरहदों की हिफाजत के लिए पेश रहते हैं। आज उसी गोरखा बिरादरी के खिलाफ भारतीय गोदी मीडिया जहर उगल रहा है जो हमेशा से सीना तान कर देश भारत के लिए अपनी जानों के नजराने पेश करते रहे हैं। आज की वीडियो में नाजरीन हम आपको बताएंगे कि चीन ने लद्दाख में भारतीय फौज की टांगें खींचना शुरू की तो मोदी आपे से बाहर हो गया। बौखलाहट में कभी पाकिस्तान और अब नेपाल के खिलाफ अहम तरीन मकाम पर जंग शुरू करने जा रहा है। कौन सा खतरनाक प्रोपेगेंडा इस वक्त भारतीय गोदी मीडिया नेपाल के खिलाफ टीवी स्क्रीन पर चला रहा है? नेपाल के साथ जंग की अंदरूनी खबर क्या है? आज की वीडियो में इंतहाई अहम मालूमात आपसे शेयर करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से कबल आप दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलते हालात से आप आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, भारत ने लद्दाख में चीन के साथ हालिया कशीदगी के पेश नज़र लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल यानी LAC के अलावा भूटान और नेपाल के साथ अपनी सरहद पर भी निगरानी सख्त कर दी है। ज़राया अबलाग की रिपोर्ट्स के मुताबिक वजारत दाखिला ने एक आला सतही इजलास के बाद भारतीय सरहदों की हिफाजत पर मुतय्यन फोर्सेस को अलर्ट कर दिया है। ताज़ा तरीन इस सूरत हाल के पेश नज़र भारतीय सेक्रेटरी खारजा और आर्मी चीफ जनरल मनोज ने म्यांमार का दौरा भी मुअख्खर कर दिया है। नाज़रीन इकराम, नेपाल इस वक्त लिपोलेक को लेकर भारत के खिलाफ सरहद पर सीना तान कर खड़ा है। लिपोलेक भारत के लिए इंतहाई अहम इलाका है। ये वो इंतहाई अहम सरहदी इलाका है जहां पर भारत, चीन और नेपाल की सरहदें मिलती हैं। नेपाल ने तारीख में पहली दफा लिपोलेक पर अपनी पूरी एक बटालियन तैनात की है। इस बटालियन से साफ कहा गया है कि भारतीय फौज की सरगर्मियों पर हर तरह से नजर रखी जाए। खबरों के मुताबिक पिछले हफ्ते KP ओली शर्मा के जेरे सदारत एक इजलास में ये फैसला किया गया कि भारत और चीन के दरमियान जारी तनाव के बीच लिपोलेक सरहद की सख्त तरीन निगरानी की जाए। ओली शर्मा के इस हुक्मनामे के बाद नेपाल की 44वीं बटालियन लिपोलेक पर तैनात की गई। हैरान कुन बात यहाँ ये भी है कि नेपाल भारत के साथ जुड़ी इस सरहद पर चीन की 150वीं बटालियन फोर्सेस भी इसी इलाके में तैनात हैं, जिसकी वजह से भारत को सबसे बड़ा खतरा यह है कि जंग की सूरत में भारत की अकेली फोर्स नेपाल और चीन की फौज का कैसे मुकाबला करेगी। लिपोलेक के 10 किलोमीटर के इलाके में एक बड़ी तादाद चीनी फौज की गुज़श्ता एक माह से मौजूद है जो भारत के लिए सबसे बड़ी खतरे की घंटी है। नाज़रीन इकराम, ये वही इलाका है जहां भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने एक लंबी सड़क का इफ्तिताह करके ये जाहिर करने की कोशिश की थी कि लिपोलेक का यह इलाका भारत का है, लेकिन नेपाली सरकार ने सरकारी नक्शा पेश करके मोदी के ख्वाब चिकना चूर कर दिए थे। नाज़रीन, दरअसल लिपोलेक का यह इलाका दिफाई एतबार से इन तीनों ममालिक के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल है। जिसने भी इस इलाके पर कब्जा जमा लिया समझ लें उसका पलड़ा भारी हो जाएगा। जराये के मुताबिक इंडो तिब्बतियन बॉर्डर फोर्स ITBP को उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख और सिक्किम में अलर्ट रहने की हिदायत की गई है, जबकि नेपाल और भूटान की सरहदों की हिफाजत पर तैनात सिस्टर सीमा बल SSB को भी अलर्ट कर दिया गया है। तजियाकारों का कहना है कि अभी तक चीन भारत पर दबाव डालने की कोशिश कर रहा था, लेकिन अब सूरत हाल से लगता है कि चीन के साथ नेपाल ने भी भारत को आंखें दिखाना शुरू कर दी हैं। नाज़रीन इकराम, ताज़ा तरीन इत्तलाआत के मुताबिक भारत ने नेपाल से बदला लेने के लिए उस पर जंग मुसल्लत करने का हतमी फैसला कर लिया है। अब वो नेपाल के साथ दो हाथ करने वाला है, जिसके लिए वो बहाने तलाश कर रहा है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे पाकिस्तान पर हमला करने के लिए पहल भारत पुलवामा जैसे हमले करवाता है और बाद में अपने हदफ वाले मुल्क पर इल्जाम लगाकर हमला कर देता है।
اب بھارت نے نیپال پر یہ الزام لگایا ہے کہ چین نے نیپال میں مقیم مختلف تنظیموں کو ہندوستان اور نیپال کی سرحد پر ہندوستان کے خلاف مظاہرہ کرنے کے لیے 2.5 کروڑ روپے کی ادائیگی کی ہے، جو کہ 1700 کلومیٹر تک پھیلے ہوئے ہندوستان نے بھی اپنی مسلح فوج کو ہدایت کی ہے کہ وہ لیپو لیک ٹرائی جنکشن پر تعیناتی بڑھائیں۔ ناظرین اکرام، ہند نیپال اور ہند بھوٹان سرحد کی حفاظت کرنے والے شاسترا سیما بال SSB نے نیپال کی سرحد کے ساتھ 30 کمپنیوں کی تعیناتی میں اضافہ کر دیا ہے۔ اکثر کہا جاتا ہے کہ نیپال اور انڈیا کے مابین بیٹی اور روٹی کا رشتہ ہے۔ نیپال کی سرحد انڈیا کے ساتھ 3 اطراف سے جڑی ہوئی ہے اور ایک طرف سے یہ تبت سے بھی منسلک ہے۔ وقت بدلنے کے ساتھ نیپال جان چکا ہے کہ بھارت صرف اپنے مقاصد کے لیے نیپال کا استعمال کر رہا ہے۔ اس حقیقت کو جاننے کے بعد جیسے ہی نیپال نے اپنی ترقی کا راستہ چنا تو بھارتیوں کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ نیپال کا بازو چین نے تھاما تو بھارتیوں کی آگ پہلے سے بھی زیادہ بھڑک اٹھی۔ بھارت کو نیپال کی عوام میں سے بغاوت کی بو آنے لگی۔ بھارت نے نیپال کے خلاف ہر حد پار کرنے کا فیصلہ کر لیا اور آپ نے دیکھا اور سنا ہوگا کہ بھارتی بیکاؤ میڈیا نے نیپال کے بزرگ وزیر اعظم KP اولی شرما کے خلاف اتنا زہریلا پروپیگنڈا شروع کیا کہ چینی خاتون سفیر جو کہ اولی شرما کی بیٹی کی عمر کی تھی، اس کے ساتھ نیپالی وزیر اعظم کا لو سکینڈل چلوایا اور یہ زہریلا پروپیگنڈا چلانا شروع کر دیا کہ نیپالی وزیر اعظم چینی خاتون کے پیار میں گھائل ہو چکے ہیں اور چینی سفیر کے اشاروں پر ناچنے لگے ہیں۔ ناظرین اکرام، در حقیقت اس وقت چین اور نیپال کے مشترکہ مفادات جڑ چکے ہیں۔ چین نے ایک بھاری انویسٹمنٹ نیپال میں لگا دی ہے، جس کے بعد نیپال کی سیکیورٹی اور ان کے ترقیاتی منصوبوں کی حفاظت بھی چین مشترکہ طور پر کر رہا ہے۔ بھارت اب نیپال پر الزام لگا رہا ہے کہ نیپال اپنی ایجنسیوں کے ذریعے چین سے بھارت کے خلاف پیسہ لے کر احتجاج کروا رہا ہے۔ خبر کے مطابق حال ہی میں ہند نیپال سرحد کے ساتھ نیپال میں ہونے والے بھارت مخالف مظاہروں کی مالی اعانت چین نے دی ہے۔ روسی نیوز پورٹل نے ایک سینئر بھارتی انٹیلیجنس افسر کے حوالے سے بتایا کہ چین نے نیپال میں مختلف تنظیموں کو ہزاروں ڈالرز کی ادائیگی کی ہے، جس کے تحت وہ دونوں ممالک کے درمیان 1700 کلومیٹر لمبی سرحد پر ہندوستان کے خلاف مظاہرے کر رہے ہیں۔ نیپال میں چینی سفارت خانے کے ذریعے ان ایجنسیوں کو فنڈز مہیا کیے گئے ہیں۔ دفاعی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ یہ بھارت کا پرانا وتیرہ ہے، جس بھی ملک کے خلاف کوئی جنگی محاذ کھولنا ہو تو اس ملک کے خلاف کوئی زہریلا پروپیگنڈا شروع کر دو اور پھر اسی کو جواز بنا کر جنگ چھیڑ دی جاتی ہے۔ لیکن مبصرین کا کہنا ہے کہ اگر بھارت نے کشمیر ایشو کو لے کر کوئی بھی ایسی ویسی بات کی تو اس کا سب سے زیادہ نقصان خود بھارت کو اٹھانا پڑے گا، کیونکہ یقینی طور پر نیپال کے ساتھ دیگر ممالک بھوٹان، چین اور پاکستان بھی اس جنگ میں کود جائیں گے، جس کے بعد ظاہر سی بات ہے بھارت کو بچانے والا کوئی نہیں بچے گا۔